नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दी तारीफ़ तौसीफ़ तो बाद लखां करोड़ां दरूदो सलाम नबी पाक दी ज़ाते बाबरकात ते, लखां करोड़ां दरूदो सलाम नबी पाक दी अहले बैत ते, असहाब ते, ज़ुर्रियत ते, इतरत ते, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैह ते। आज जो मैं मौजू शेयर करने जा रहा हूँ वो है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ मेरे प्यारे हबीब, मैंने आपको जहानों के लिए, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। तो जहानों का मतलब वक़्त भी है, ज़मान भी है, वक़्त है। उसके अलावा जैसे इंसान है तो ये आलम इंसान है, एक इंस है तो आलम इंसान है, जिन है तो आलम जन्नात है, हैवानात है, नबातात है, जमादात है, यानी बेशुमार जहान है। हर मखलूक का एक जहान है। आम कहने में भी लोग कहते हैं कि 18,000 मखलूक़ात है, 18 लाख भी हो सकती है। तो ये सारी हर मखलूक का एक जहान है। अल्लाह पाक ने नबी मुहतशम को तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा है। लेकिन आज मैं जो कोट करना चाहूँगा वो है कि हैवानात जो है उनके लिए आप कैसे रहमत है, उनका आपके साथ कैसा मेल मिलाप हुआ ज़िंदगी में और आपने किस तरह उनकी दाद रसी की। तो सबसे पहले मैं एक वाक़या कोट करूँगा कि एक अंसारी साहबी थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो उनका ऊँट जो था ना वो हल्का हो गया, काटने लग गया। तो उन्होंने आके नबी मुहतशम से शिकायत की कि ये मामला है, ऊँट काटने लग गया है। तो आप उस अंसारी साहबी के घर तशरीफ़ ले गए जहाँ वो बांधा हुआ था। तो जब उसने नबी मुहतशम सरकार को देखा तो भागता हुआ आया। तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैह डर गए कि कहीं नबी पाक सरकार को कोई नुकसान न ये पहुँचा दे। तो देखते ही देखते ऊँट ने आके अपना सर जो है वो नबी पाक के कदमैन शरीफैन में रख दिया, यानी नबी पाक सरकार को सजदा कर दिया। यानी ऊँट भी नबी मुहतशम सरकार को पहचान रहा था, क्योंकि नबी मुहतशम सरकार दो आलम ने फरमाया था कि कायनात की हर चीज़ जो है वो मुझे पहचानती है, चाहे वो जानदार है, चाहे वो बेजान है, चाहे वो हैवान है, परिंद है, चरिंद है, दरिंदे हैं, सब मुझे पहचानते हैं। तो आपने फिर उसके जो सर के बाल होते वो पकड़ के हल्का सा ऐसे थपका के कहा कि भाई आइंदा ऐसा ना करो, तंग ना करो अपने मालिक को, काम करो। तो उसी वक्त वो ऊँट जो है वो काम करने लग गया और उसका बावलापन, पागलपन जो था ऊँट का वो ठीक हो गया। तो और भी ये इस तरह ऐसे एक बार आप जा रहे थे तो एक बकरी थी, तो बकरी ने भी भागते हुए आके तो आपको सजदा कर दिया, क्योंकि हैवान भी सब पहचानते थे, आप उनकी बोलियां तमाम जानते थे सरकार दो आलम। तो एक बार एक ऊँट आया तो वो कुछ बुड़बड़ा रहा था, तो किसी को तो समझ नहीं लग रही थी। तो नबी पाक सरकार ने फरमाया कि जाओ इसके मालिक को बुला के लाओ। जब उसके मालिक को बुला के लाया गया तो आपने फरमाया कि आप कि इसने बहुत खिदमत की है, जवानी में आपकी इसने बहुत खिदमत की है। तो जवानी में आप इसको चारा भी बहुत अच्छा डालते थे, खुराक बड़ी अच्छी देते थे। अभी ये बूढ़ा हो गया है, इससे आप काम इसकी ताकत से ज़्यादा ले रहे हो लेकिन इसको खुराक कम दे रहे हो। इसने आपकी शिकायत की है, लिहाजा इसकी शिकायत दूर करो। तो फिर वो लेके साहब भी जो है वो चले गए। एक बार एक चिड़िया आ गई तो वो आपके चारों तरफ तवाफ करने लगी, इर्द गिर्द आपके घूमने लगी। तो आपने फरमाया कि किसने इसको तंग किया, किसने इसके अंडे उठाए या बच्चे उठाए। तो एक साहबी ने कहा कि मैंने उठाया। आपने कहा वापस रखो। तो इस तरह एक बार आपकी बारगाह में भेड़िए भी आए थे। तो भेड़ियों ने कहा कि भाई या रसूल अल्लाह, अब तो ये सहाबी जो हैं आपके, ये तो हम आते हैं तो आगे से हमें पकड़ लेते हैं या मारते हैं, तो हम भूखों मरते हैं।
تو ایسا کرے کہ کچھ ہمارے لیے بھی کوئی ہمارا حصہ جو ہے وہ مقرر کر دیں تاکہ یہ ہمیں دے دے تو ہم دوبارہ ان کے جانوروں کو نقصان نہ پہنچائیں۔ اس طرح ہر چیز نبی پاک سرکار کو پہچانتی تھی۔ مولا علی سرکار فرماتے ہیں یہ تو حیوانات کی بات ہے، نبی پاک سرکار یہاں تک فرماتے ہیں کہ چونٹیاں بھی آپ کے پاس آ کے کوئی اپنا جو فریاد کرتی تھی آپ اس کی بھی داد رسی فرماتے تھے۔ ہر چیز آپ کے پاس آتی اور اپنے کوئی سلام کرنے کے لیے آتی، کوئی فریاد رسی کے لیے آتی۔ تو ایک بار یہ جو گو ہے جس کو پنجابی میں گرگو کہتے ہیں، گو کہتے ہیں، تو ایک آدمی تھا وہ اس وقت ایمان نہیں لے کے آیا تھا، تو اس کو آپ نے دعوت اسلام دی تو اس نے کہا کہ میں کیسے مان جاؤں۔ اس نے کہا اچھا یہ میری جو گو ہے وہ سانڈا ٹائپ جو ہوتی ہے، اگر اس سے کوئی مجھے مل جائے آپ کی خبر تو میں ایمان لے آؤں۔ تو آپ نے اس کی طرف اشارہ کیا تو اس نے بھی کہا کہ بے شک اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، یہ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ اللہ کی وحدانیت بیان کی اور فرمایا کہ یہ اللہ کے سچے نبی ہیں، تو پھر وہ آدمی ایمان لے آئے۔ ایک بار ایک بدو تھا، جنگل میں آپ تشریف فرما تھے، تو آپ نے اس کو دعوت اسلام دی تو اس نے کہا کہ میں کیسے مان جاؤں، کوئی نشانی، کوئی معجزہ کوئی، تو آپ نے فرمایا کہ بتاؤ کیا معجزہ آپ کو دکھاؤں۔ تو اس نے دور دیکھا تو کہا تو یہ تو کھجور ہی ہے۔ تو آپ نے کہا کہ میں نہیں کہتا، جا کے آپ اس کھجور کو کہو کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی مکرم، نبی محتشم محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو بلا رہے ہیں۔ تو کہتے تھے جب وہ تو صحابی ہو گئے نا بعد میں، تو جب انہوں نے جا کے درخت کو کہا تو درخت ایسے ہل کے پوری اپنی جڑیں اکھاڑتا ہوا چلتا ہوا آ کے آپ کے قدمین شریفین میں اس نے اپنا سر مبارک رکھ دیا، آپ کے قدموں مبارک میں اپنا سر رکھ دیا۔ تو پھر آپ نے حکم دیا کہ اچھا آپ واپس وہاں چلے جاؤ، پھر وہ ایمان لے آئے۔ ایک بار ایسے ہی اور بھی واقعہ تھا، وہی صحابی مسلمان ہو گئے، تو انہوں نے کہا کوئی معجزہ دکھائیں، تو آپ نے کھجور کے اوپر پھل لگا ہوا تھا، تو پھل کو آپ نے حکم دیا کہ آپ میرے پاس آؤ، تو وہ پھل وہاں سے ٹوٹا اور چلتا ہوا نبی پاک سرکار دو عالم کے پاس آیا اور آپ کو اس نے سلام کیا۔ پھر آپ نے کہا کہ آپ چلو واپس چلے جاؤ۔ اس طرح ہر چیز جو کائنات کی تھی وہ آپ کو پہچانتی تھی۔ پتھروں کے بارے میں حضرت مولا علی سرکار فرماتے کہ ابھی نبی پاک سرکار نے اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا کہ میں جاتا تھا آپ کے ساتھ مکہ کے باہر جنگل میں، ریگستان صحرا میں، تو جو بھی کوئی درخت یا پہاڑ کو دیکھتا تھا وہ نبی محتشم کو سلام پیش کرتا تھا۔ تو نبی محتشم سرکار بھی فرماتے ہیں کہ میں نے نبوت کا اعلان نہیں کیا تھا، اس سے پہلے میں جب باہر نکلتا تو وہ ایک پتھر تھا، وہ مجھے سلام کرتا تھا، آج تک اس پتھر کو میں پہچانتا ہوں۔ تو اس سے یہ مسئلہ اخذ ہوتا ہے کہ اگر نبی پاک سرکار سلام پڑھنے والے، درود پڑھنے والے پتھر کو بھی نہیں بھولے، مدینہ شریف آ گئے ہیں، پتھر مکہ شریف میں ہے، تو کہا میں اس کو آج تک نہیں بھولا، تو اگر امتی ایمان لے کے محبت سے نبی پاک سرکار پر درود و سلام پڑھے گا تو کیا نبی محتشم اس کو بھول جائیں گے؟ کبھی نہیں، ہرگز نہیں بھولیں گے۔ قبر میں بھی کام آئے گا درود پاک، دنیا میں بھی کام آئے گا۔ جو نبی پاک سرکار پہ درود و سلام پڑھتا ہے، یہ ایسا ایک ذکر ہے کہ اللہ پاک نے اس کا رد نہیں رکھا۔ ہر عبادت قبول بھی ہوتی ہے، رد بھی ہوتی ہے، قبول نہیں بھی ہوتی۔ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ جو کچھ ہے وہ قبول بھی ہوتا ہے، اللہ قبول بھی کرتا ہے اور کبھی قبول نہیں بھی کرتا، اس کی رضا ہے۔ ہمیں تو اپنا کام کرنا چاہیے، قبول کرے یا نہ کرے یہ تو اس کی مرضی ہے۔ ਮਾਲੀ ਦਾ ਕੰਮ ਪਾਣੀ ਦੇਣਾ ਤੇ ਭਰ ਭਰ ਮਸ਼ਕਾਂ ਪਾਵੇ, ਮਾਲਕ ਦਾ ਕੰਮ ਫਲ ਫੁੱਲ ਲਾਉਣਾ।
लावे या ना लावे, हमारा काम तो अल्लाह का जिक्र करना, इबादत करना है, आगे फल लगाना उसका है। लेकिन ये दरूद पाक जो है ये एक ऐसी चीज़ है, इसका रद्द नहीं है, ये कबूल ही कबूल होता है। जो भी आदमी पढ़ता है उसके 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं, 10 गुनाह मिटा दिए जाते हैं, 10 नेकियां लिख दी जाती हैं। तो ये नहीं है कि वो 10 हमारा 10 है, जैसे हमारा 5 और 5 10 है। अल्लाह का 10 भी और है, अल्लाह का 1 भी और, अल्लाह की रहमत भी और है। अल्लाह की गिनती हमारे बराबर तो नहीं है ना। अल्लाह का 10 पता नहीं क्या है, अल्लाह की 10 नेकियां पता नहीं क्या है, अल्लाह के 10 जो गुनाह मिटा देता पता नहीं वो लाख है, करोड़ है, कितने हैं। इसलिए दरूद पाक जो है लाजमी पढ़ना चाहिए। फिर एक बार और वाक़या मैं कोट करना चाहूँगा कि अबू जेल जब नबी मुहतशम खाना काबा से नमाज पढ़ के निकले तो उसने हाथ में कोई चीज़ पकड़ी हुई थी, तो कहने लगा कि मैं ईमान ले आऊँगा अगर आप ये बता दें कि मेरे हाथ में क्या है। तो आपने फरमाया कि आपके हाथ में 3 मोती हैं। आपके हाथ में एक कपड़ा है, कपड़े के अंदर 3 मोती बांधे हुए सुर्ख रंग के। एक मोती में पूरा सुराख है, एक मोती में आधा है, एक मोती बिल्कुल साबित है, उसमें एक कीड़ा है। तो ठीक हो गया। जब उसने अपनी मुट्ठी खोली तो देखा एक में सुराख है, एक में आधा सुराख है, एक पूरा है। तो वो कहने लगा भाई ये मैं कैसे अभी तक्कद करूं, कैसे ये इसको मैं परखूं कि इसके अंदर कीड़ा है और कीड़े के मुंह में एक पत्ता है। तो साहबी तो बड़े ईमान वाले, तो एक साहबी रजी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर इस तोड़ो हीरे को, अगर तो नबी पाक सरकार की बात सच्ची साबित हुई तो आपका नुकसान हुआ, तो नऊज़ बिल्ला नबी पाक की बात झूठी नहीं होगी। नऊज़ बिल्ला अगर बात सच ना हुई तो इस हीरे की कीमत मैं दे दूंगा। वो तो आशिक़े रसूल थे, उनको पता कि सरकार की तो कई बात अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की बात है, उसमें तो कोई बात ही नहीं होती दूसरी सच के सिवा। तो जब उसको तोड़ा गया तो उसके अंदर से एक कीड़ा निकला। तो कीड़े के मुंह में एक पत्ता था। तो कीड़े से आपने बात की, आपने कलाम फरमाया नबी मुहतशम ने सरकार ने। तो आपने फरमाया कि आपको क्या हुक्म है, आपको रिज़्क़ कैसे मिलता है। तो उसने कहा कि ये मुझे दिन में 3 पत्ते जो है वो अल्लाह की ज़ात अता फरमाती है, और अल्लाह पाक ने मुझे ये हुक्म दिया है कि मैंने आपको रिज़्क़ देना। आपने मेरे प्यारे हबीब नबी मुहतशम से पे रोज़ाना 10 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। ये 10 मरतबा जो मैं दरूद पाक पढ़ता हूँ, इसी की तफ़ैल अल्लाह पाक ये मुझे रिज़्क़ अता करता है। तो देखो कि वो भी बात कर रहा है, कीड़ा भी बात कर रहा है, और उसकी आप बात सुन रहे हैं। एक बार एक जिन्नों का गिरोह आया, उसने अपने लहजे में बात की, आपने उस जिन्नों के लहजे में बात की। फिर पूछा तू कौन है। तो उसने कहा कि मैं शैतान अज़ाज़ील जो इब्लीस है उसका मैं पोता हूँ। 2 वास्ते, तीसरा मैं पोता हूँ, ये पड़पोता हूँ। तो वो भी बात जानते। कोई भी आदमी किसी लहजे में आके बात करता था, अरबो अजम का, आप उसी के लहजे में उसी ज़ुबान में बात करते थे। अल्लाह पाक ने आपको सब ज़ुबानें अता फरमा दी थी। कुल कायनात में जो भी ज़ुबानें कोई भी जो बोलता था वो भी बोलते थे, आप उसी वही ज़ुबान बोलते थे। तो शैतान भी एक बार आया था, क्योंकि वह मारसल्लक इल्ला रहमतल लिल आलमीन। शैतान भी आपके पास एक बार आया तो कहने लगा या हज़रत आपकी सिफ़ते रहमत से मुझे क्या मिला। तो आपने फरमाया कि आप मेरे दरबार अक़दस में आए हो तो आज आपको कुछ मिलेगा, आप ज़रूर कुछ लेके जाओगे। तो आपने फरमाया कि आपको हर 24 घंटे के बाद एक गैबी थप्पड़ पड़ता है, जिससे आप 3 पहर बेहोश रहते हो, बड़ी तलखी में तकलीफ में होते हो। उसने कहा हाँ जी। आपने फरमाया आज के बाद वो आपको नहीं पड़ेगा। देखो शैतान भी आपके दर पे आया, वो भी रहमत का मुतमन्नी बन के आया। तो इस तरह आपसे हैवानात ने, जमादात ने, हर चीज़ ने बात की है। दरख्तों ने आपसे बातें की हैं, हर चीज़ ने आप बात की है।
وہ آپ تو 40 سال کے ہو کے آپ نے اعلان نبوت فرمایا، تو آپ کی جو بہن رضائی بہن شیمہ وہ کہتی ہیں کہ جب میں باہر ان کو لے کے جاتی تو دائی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ کہتی کہ بیٹا ان کو کیوں باہر لے گئے، چھوٹے تیرے بھائی ہیں، ان کو گرمی لگے گی۔ تو وہ کہتی ہیں کہ اماں جی گرمی ان کو کیسے لگے گی، یہ جہاں جاتے ایک بادل ان کے اوپر آ کے سایہ کر دیتا ہے۔ تو نبی پاک سرکار کبھی کسی درخت کے نیچے وہ شیمہ آپ کو لے کے بیٹھتی نا، تو وہ درخت کے پتے اور ٹہنیاں آپس میں ایسے جڑ کے تو گنا سایہ کر دیتی تھی۔ ہر چیز یعنی درخت بھی پہچانتے کائنات کا، جب نبی پاک سرکار نے فرما دیا کہ کائنات کی ہر چیز مجھے پہچانتی ہے۔ چونٹیاں آپ کے پاس آئی، اونٹ آپ کے پاس فریاد لے کے آئے، بیڑیے آئے، بکریاں آئیں، جو بھی مخلوق تھی سب آپ کے پاس آتی تھی، انسان تو آتے ہی تھے۔ تو آج میں نے فوکس کیا تھا حیوانات کے بارے میں، تو نبی پاک سرکار کی ذات ہر چیز کے لیے رحمت بن کے آئی ہے۔ میں درود و سلام پڑھنا چاہیے تاکہ نبی پاک کی رحمت ہمیں دنیا میں بھی ملے اور قبر میں بھی آپ کی رحمت ہمیں عطا ہو، اور آخرت میں بھی آپ کی سفارش، آپ کی شفاعت سے ہماری بخشش ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔